अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से हम एक खूबसूरत सी सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका मेन टॉपिक है फस्तबिकुल खैरात, यानी कि नेकियों में सबकत ले जाने वाले लोग। हम ये जानेंगे कि वो कौन लोग होते हैं, और अब हम कहाँ से जानेंगे, वो है कुरान पाक, क्योंकि कुरान पाक को ही अल्लाह ताला ने नसीहत के लिए उतारा है। कुरान पाक ही हमारे लिए हिदायत का ज़रिया है। इसलिए हम जानेंगे कि वो कौन लोग होते हैं जो फस्तबिकुल खैरात होते हैं, जो नेकियों में सबकत ले जाते हैं, जो अल्लाह के करीब होते हैं, जो वो जब इस दुनिया से जाएंगे तो जन्नत उनका मुक़द्दर होगी, वो अल्लाह का दीदार करेंगे, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर बातें करेंगे। कितने प्यारे और कितने खुश नसीब होते हैं। तो हम सब ने भी उनमें शामिल होना है, और उनमें शामिल होने के लिए हमें फस्तबिकुल खैरात बनना होगा, नेकियों में सबकत ले जाने वाली बनना होगा। हमने ये नहीं देखना वो नहीं करता तो मैं क्यों करूँ। कोई करे या ना करे, मैंने करना है, मैंने बनना है फस्तबिकुल खैरात इंशाअल्लाह। तो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम से शुरू करते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। हम कुरान से देखेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल फातिहा, जिसकी एक वर्ड्स आपके सामने रखूंगी। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। ये कौन लोग होते हैं? ये फस्तबिकुल खैरात होते हैं, जिनका मकसद नेकियों में आगे जाना होता है, जिनका मकसद अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करना होता है। वो अल्लाह की इबादत करते हैं और अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करते। वो अल्लाह से मदद मांगते हैं, लेकिन अल्लाह के अलावा किसी से मदद नहीं मांगते। एक हदीस आपके सामने रखूंगी, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि मैं एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवारी के पीछे था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लड़के, बेशक मैं तुम्हें चंद अहम बातें बतला रहा हूँ। तुम अल्लाह ताला के एहकाम की हिफाजत करो, वो तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा। अल्लाह के हकूक़ का ख्याल रखो, उससे तुम अपने सामने पाओगे। ठीक है। जब तुम कोई चीज़ मांगो तो सिर्फ अल्लाह से मांगो, जब तुम मदद चाहो तो सिर्फ अल्लाह से मदद तलब करो, और ये बात जान लो कि अगर सारी उम्मत भी जमा होकर तुम्हें कुछ नफ़ा पहुंचाना चाहे तो वो तुम्हें इससे ज़्यादा कुछ भी नफ़ा नहीं पहुंचा सकती जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है, और अगर वो तुम्हें कुछ नुकसान पहुंचाने के लिए जमा हो जाए तो इससे ज़्यादा कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकती जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया गया। कलम उठा लिए गए और तकदीर के सहीफे खुश हो गए। ये हदीस है। अब इस पे हमने गौर व फिक्र करना। यहाँ पे इस चीज़ का जिक्र क्यों किया कि सिर्फ अल्लाह से मांगो। अब आप कहेंगे हम भी तो अल्लाह से मांगते हैं। इसमें आपने गौर करना है, क्या मैं अल्लाह के अलावा किसी पे यकीन करती हूँ? क्या मैं अल्लाह के अलावा किसी के आगे झुकती हूँ? अगर तो आप झुकते हैं, अगर तो आप यकीन रखते हैं, तो फ़ौरन इस चीज़ से निकले, अल्लाह से मदद मांगे, और जब तुम मदद चाहो तो सिर्फ उससे मदद तलब करो। फिर किसी से उम्मीद ना करें, किसी से भी ये ना कहे कि उसने मेरी मदद नहीं की। भाई वो कौन होता है? आप अल्लाह से कहें। आप अपनी माँ से कहते हैं, या आपकी माँ आपको कहती है कि बेटा तुम मुझ पे छोड़ दो, मैं तुम्हारी मदद करूँगी, तो आप कितना अंधा यकीन करते हैं उन पर कि मेरी माँ ने मुझे कहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपसे कहता है कि मुझसे मांगो, मैं दूंगा। वो बादशाह जिसके हाथ में सारी बादशाहत है आपसे कहता है कि मुझसे मांगो, मैं दूंगा। तो फिर क्यों उससे नहीं मांगते? क्यों उससे दिल नहीं लगाते? यहाँ पे अब एक बात आपके सामने रखती हूँ, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते पर चला। जो फस्तबिकुल खैरात लोग होते हैं ना, जिनका मकसद नेकियों में सबकत ले जाना होता है, वो इस दुआ को बहुत ज़्यादा मांगते हैं। वो अल्लाह से हिदायत मांगते हैं, अल्लाह से सीधा रास्ता मांगते हैं, क्योंकि साते मुस्तकीम वो रास्ता है जो जन्नत तक पहुंचाता है। ये हक़ की मार्फत और उस पर अमल करने का नाम है। साते मुस्तकीम वो शरीयत है जिसको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। बंदे के लिए अपनी सादत का कोई रास्ता
صراط مستقیم پر استقامت کے سوا نہیں، اور استقامت کے لیے کوئی راستہ رب العزت کی ہدایت کے بغیر نہیں۔ جیسے عبادت استعانت کے بغیر ممکن نہیں نا، ایسے ہی صراط مستقیم پر استقامت اس کی ہدایت کے بغیر ممکن ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صراط مستقیم پر چلنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے دعا مانگنا، کیونکہ ہدایت وہ واحد چیز ہے جو مانگے بغیر نہیں ملتی۔ آپ کی طرف آپ کی توجہ تو ہوگی تو ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو ہدایت دیتے ہیں، آپ کو اپنے قریب کرتے ہیں۔ تو ہدایت مانگنی چاہیے۔ تو ان کا مقصد ہوتا ہے ہدایت کو مانگنا اور ہدایت کے راستے پر چلنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دعا سکھائی تھی، اللہم ثبتنی وجعلنی ہادیا مہدیا۔ اے اللہ مجھے ثابت قدم رکھ اور مجھے ہدایت یافتہ اور ہدایت دینے والا بنا دے۔ بخاری کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث کو، اس آیت کو ہم نے یاد کرنا ہے، تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے لیے ہی یہ راستے بنائے، ہمیں ثابت قدم رکھے، ہمیں ہدایت یافتہ اور ہدایت دینے والا بنائے۔ ہدایت پہلے ہمیں ملے، پھر ہم لوگوں کو دیں، یعنی کہ عمل میں ہماری زندگی میں آنا چاہیے۔ تو ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سنو میں تمہیں 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ان میں سے ایک اللہ کی کتاب ہے جو اللہ کی رسی ہے، جو اس کی پیروی کرے گا ہدایت پر ہوگا، اور جو اسے چھوڑے گا گمراہ ہو جائے گا۔ مسلم کی حدیث ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ کتاب یعنی قرآن مجید کو سیکھنا ہمارے لیے کتنا ضروری ہے۔ اگر تو ہم اس کو سیکھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو ہم کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، ہم ہمیشہ ہدایت پڑھیں گے۔ لیکن اگر ہم اس کو پکڑ کے چھوڑ دیں گے یا کبھی پکڑیں گے نہیں، تو ہم کبھی بھی ہدایت پہ نہیں آ سکتے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، قرآن ہی ہدایت کا ذریعہ ہے، اور قرآن ہی سے ہم نے نصیحت حاصل کرنی ہے۔ تو اب آپ کو پتہ چل گیا کہ ہم سب کو، آپ کو، مجھے، ہماری ٹیم کو، پوری دنیا کو ہدایت کے راستے پر آنے کے لیے، صراط مستقیم پر چلنے کے لیے، فاستبقوا الخیرات لوگوں میں شامل ہونے کے لیے ہم نے اللہ سے مدد مانگنی ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ ان کا پہلا مقصد اللہ کی عبادت کرنا ہوتا ہے، پھر وہ اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔ کتنا بھی مشکل وقت ان کی زندگی میں ہو، وہ اس کے علاوہ کسی سے مدد نہیں مانگتے، اس کے علاوہ کسی کے آگے نہیں جھکتے ہیں۔ تو ہم نے بھی اب ان لوگوں میں شامل ہونا ہے۔ تو پہلے تو ہم اللہ کی عبادت کریں گے، اس کا کوئی شریک نہیں بنائیں گے، اور اس کے علاوہ کسی سے مدد نہیں مانگیں گے، چاہے کتنے بھی مشکل حالات ہو جائیں۔ پھر اس کے بعد ہم اس سے دعا کریں گے، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم۔ اس دعا کو اپنی زندگی میں شامل آپ نے کرنا ہے، اور میں نے کرنا ہے۔ ہر نماز کے بعد یہ دعا مانگنی ہے کہ اے میرے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو سیدھے راستے پر چلائیں گے نا، تو آپ چلیں گے۔ کوئی شیطان، کوئی آپ کا ارد گرد لوگ، کوئی آپ کو منع نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ آپ کا دل خود مائل ہوگا نیکیوں کے کاموں میں، آپ خود نیکیوں میں سبقت لے کے جائیں گے، آپ خود فاستبقوا الخیرات لوگوں میں شامل ہوتے جائیں گے انشاءاللہ۔ اور جو میں نے بخاری کی حدیث آپ کے سامنے رکھی ہے، اس کو آپ نے یاد کرنا ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اس کو بھی اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے۔ پھر اور اللہ کی رسی کون ہے؟ کتاب قرآن مجید، اس کو پڑھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اور اس کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہوں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر اچھا لگا ہوگا۔ کل انشاءاللہ ہم سورۃ البقرہ سٹارٹ کریں گے، اور اس میں کچھ ایسی باتیں سیکھیں گے، ایسی آیات لے کر آؤں گی آپ کے سامنے، اور ہم اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے، تاکہ ہم سب فاستبقوا الخیرات لوگوں میں شامل ہو جائیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے، اور ہمیں جنت میں بھیجے، اور ہمیں اپنا دیدار نصیب کرے، اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہیں۔ آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔